यूएफओ, फ्लाइंग सॉसर और इंटरस्ट्री, इन सब की हकीकत क्या है? आइए जानते हैं आज के एपिसोड के अंदर। जब भी यूएफओज का नाम आता है तो लोगों में एक मुस्कुराहट और एक तंज की सी कैफियत तारी हो जाती है, जो कि एक हद तक जस्टिफाइबल भी है, क्योंकि यूएफओज या अनआइडेंटिफाइड ऑब्जेक्ट्स का टॉपिक है ही इतना ज़्यादा अजीब। हवा में उड़ती हुई बड़ी बड़ी राउंड डिस्क, जिनमें बड़ी बड़ी आंखों और ग्रीन कलर की स्किन के लोग दूर दराज की गैलेक्सी से सफ़र करके हमारी दुनिया में आते हैं, हम लोगों को अबडक्ट करते हैं, अगवा करते हैं, हम पे एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, हमें तकलीफ देते हैं, हमें नुकसान पहुंचाते हैं। नो डाउट ये बातें सनसनी से भरपूर हैं, लेकिन फैक्ट्स और लॉजिक से एकदम खाली। हो सकता है कि आप लोगों को ये जानकर बहुत ज़्यादा हैरानी हो कि यूएफओ वर्ड का इस्तेमाल दुनिया में पहली दफ़ा किसी साइंटिस्ट ने नहीं बल्कि एक आम किसान ने किया था। जनवरी 25, 1878 को एक अमेरिकन न्यूज़पेपर डेनिसन डेली ने एक मकामी फार्मर का इंटरव्यू लिया था। इस इंटरव्यू में उस फार्मर ने बताया कि उसने आसमान में एक बड़ी गहरी स्याह रंग की कोई चीज़ देखी है, जो कि आसमान में उड़ती चली जा रही है, और देखने में वो चीज़ एक डिस्क टाइप या प्लेट टाइप या एक सॉर्सर जैसी थी। एंड फ्रॉम दैट डे ये वर्ड फ्लाइंग सॉर्सर हर इंसान की ज़ुबान पे आम हो गया। अब चूंकि इस फार्मर का इंटरव्यू जंगल में आग की तरह फैलने लगा था, इस खबर की वजह से लोगों में कई किस्म की अफवाहें फैलना शुरू हो गईं, जिनमें से एक अफवाह ये थी कि शायद थॉमस एडिसन ने कोई ऐसा वेपन इन्वेंट कर लिया है जो कि पूरी दुनिया को तबाह कर देगा। एडिसन के मुतालिक ये अफवाहें अमेरिका समेत पूरी दुनिया में तेज़ी से फैलने लगीं, और इन अफवाहों के साथ साथ ये वर्ड यूएफओ भी पूरी दुनिया में फैल गया। फिर इन अफवाहों की तरह और भी काफ़ी सारी अफवाहें लोगों के दरमियान गर्दिश करने लगीं, क्योंकि सुनी सुनाई बातों से मज़ीद मनगढ़ंत कहानियाँ क्रिएट करना तो इंसान की फ़ितरत में है। देखते ही देखते लोग कई किस्म की मज़ीद मनगढ़ंत कहानियाँ बनाने लग गए, जैसे कि उन्होंने इन यूएफओज़ में अलग अलग किस्म के मॉन्स्टर्स निकलते हुए देखे हैं, जिन्होंने इनको नुकसान पहुंचाने की, एज वी ऑल नो, ह्यूमन इमेजिनेशन की कोई लिमिट नहीं है। फिर इस तरह की रोज़ रोज़ की झूठी सच्ची अफवाहों को देखते हुए 1953 में CIA अमेरिका की एक इंटेलिजेंस ऑफिसर रॉबर्टसन एनल ने अमेरिकन गवर्नमेंट को एक लेटर भेजा, जिसमें उन्होंने ये लिखा था कि इस तरह की फॉल्स कॉन्स्पिरेसीज और फॉल्स रिपोर्ट्स के चलते हुए मैं दुश्मन के किसी असली जहाज के बारे में भी पता नहीं चलेगा। रॉबर्टसन की ये बात काफ़ी ज़्यादा वेट रखती थी, सो अमेरिकन गवर्नमेंट ने मिस्टर रॉबर्टसन की रिकमेंडेशन पे यूएफओज और इनके बारे में बात कर रहे लोगों को रेडिक्यूल करने का डिसीजन लिया, सो दैट वो लोग जो यूएफओज और इसके अराउंड किसी भी टॉपिक के ऊपर बात कर रहे हैं उनकी हौसला शिकनी हो, और लोग खुद का मजाक उड़ाए जाने के डर से इस फिनोमेना के ऊपर बात करने से बाज आ जाएं। अब इस प्लान को एग्जीक्यूट करते हुए अमेरिकन नेशनल टेलीविजन के ऊपर प्रोग्राम चलाना शुरू हो गए, लाइक यूएफओ, अ फ्रेंड, फो और फैंटेसी। और इन प्रोग्राम्स का प्राइमरी जो गोल था वो यही था कि यूएफओज और एलियंस टाइप के इन फिनोमेनास को बाकायदा तौर के ऊपर रेडिक्यूल करके एक फैंटेसी साबित करना हो। लेकिन ये सब करने से फ़ायदा कम और नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ, क्योंकि यूएफओज के बारे में प्रोग्राम्स नेशनल टीवी के ऊपर नशर हो रहे थे, तो ये टॉपिक दबने के बजाय और ज़्यादा कॉमन हो गया बिटवीन द लोकल्स, और आज तक हम लोग आसमान में उड़ती किसी भी अननेचुरल चीज़ को यूएफओ का नाम ही देते हैं। मैटर ऑफ द फैक्ट इज़ कि जहां एक तरफ तो पिछले 90 साल से यूएफओज को एक मजाक के तौर पे दिखाया जा रहा है, दूसरी तरफ इस दुनिया के 14 फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज लाइक अमेरिका, कनाडा, फ्रांस और इंग्लैंड के अंदर आज भी यूएफओज को लेकर कई रिसर्च प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। बल्कि सिर्फ अमेरिका में ही यूएफओ फिनोमेना के ऊपर 12 से ज़्यादा प्रोजेक्ट्स कंडक्ट किए जा चुके हैं, जिनमें से कई प्रोजेक्ट्स के नाम आपने सुन रखे होंगे, लाइक प्रोजेक्ट ट्विंकल, प्रोजेक्ट ब्लूमबर्ग, प्रोजेक्ट ग्रज। प्रोजेक्ट ट्विंकल तो अमेरिकन एयरफोर्स ने अमेरिकन मिलिट्री के साथ एक बहुत जाइगेंटिक स्केल के ऊपर कंडक्ट किया था। सोचने वाली बात तो ये है कि क्यों दुनिया के ये तरक्की याफ्ता ममालिक इस फैंटेसी के ऊपर मबनी इस फिनोमेना के अराउंड अपना टाइम,
اپنی مین پاور اور اپنا پیسہ ضائع کر رہے ہیں، اور آج تک ان میں سے کسی بھی ملک نے اپنے کسی بھی پروجیکٹ کا رزلٹ پبلک کیوں نہیں کیا؟ جو بات میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، آئی ہوپ اس کو سننے کے بعد آپ سب ایک بار کے لیے حیران ضرور ہوں گے۔ یو ایف اوز کو انسانوں کے تھرو دیکھے جانے کی تاریخ آج سے 100 یا 200 سال نہیں بلکہ پورے 3500 سال پرانی ہے، اور یو ایف او سائٹنگز کی ان تمام رپورٹس میں سے چند ایک رپورٹس میں آپ کو آج کے اس ایپیسوڈ میں بتانے والا ہوں۔ آج سے 3440 سال پہلے ایجپٹ میں ایک پپائرس لکھی گئی تھی جس کا نام تھا ٹو دی پپائرس۔ اس پپائرس کے اندر اینشنٹ ایجپشنز نے اپنی آنکھوں دیکھا ایک واقعہ لکھا تھا کہ ہم نے آسمان میں غصے کے ساتھ لڑتے ہوئے چمکدار جانور دیکھے۔ دین آج سے 2100 سال پہلے اٹلی کے ایک شہر روم میں ایک سائنٹسٹ رہا کرتا تھا جس کا نام لیوے تھا۔ اس نے اپنی بکس میں کئی دفعہ ناوین سپیسین اکائلو الفوڈوسیسی کا ذکر کیا ہے، جس کی ٹرانسلیشن بنتی ہے آسمان میں عجیب و غریب چمکیلے پہاڑوں کا نظر آنا۔ دین حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی برتھ سے صرف 74 سال پہلے ایک دفعہ رومن آرمی کسی اور آرمی سے لڑ رہی تھی۔ ڈیورنگ دس وار ایک عجیب سا واقعہ پیش آیا، اور اس واقعے کو پلوٹارچ نے اپنی بکس کے اندر ڈاکومنٹ بھی کیا ہے۔ جب لڑائی چل رہی تھی تو آسمان میں سے ایک چمکدار ستارہ نیچے آیا، یہاں تک کہ وہ اتنا نیچے آ چکا ہوا تھا کہ دونوں افواج کے سر کے اوپر تک پہنچا، یہاں تک کہ وہ دونوں افواج کے سر کے اوپر تک آ پہنچا۔ اپنی شیپ کے اعتبار سے وہ ایک مرتبان کی مانند تھا، اور اس کا کلر میلٹڈ سلور کے جیسا تھا، چمکدار۔ اینڈ دونوں افواج نے لڑائی روک کر اس منظر کو دیکھا۔ دین حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 196 سال بعد ایک رومن رائٹر اسیس لیو نے ایک واقعہ رپورٹ کیا کہ ایک بار اس نے آسمان سے چاندی جیسی کسی چیز کے بے شمار ٹکڑوں کی بارش ہوتی دیکھی۔ مقامی لوگ کافی خوش ہوئے تھے اس بارش سے، یہاں تک کہ اس وقت کے رومن کنگ اگسٹس نے بھی ان ٹکڑوں میں سے کچھ ٹکڑوں کو لے کر ان کے کوائنز بنوائے تھے، لیکن ان کوائنز کو بنوانے کے صرف 4 دن کے بعد ہی وہ کوائنز اور باقی سارے ٹکڑے حیرت انگیز طور کے اوپر غائب ہو چکے ہوئے تھے۔ دین 600 AD میں ایک شخص پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور ان کو خبر دی کہ اس نے آسمان میں ایک عجیب سی چیز نیچے اڑتی ہوئی دیکھی، اور وہ کوئی پرندہ نہیں تھا۔ ڈیورنگ دس انسیڈنٹ پروفٹ محمد پیس بی اپون ہم کے ساتھ ان کے ایک صحابہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بھی موجود تھے، اور وہ فرماتے ہیں کہ مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ وہ شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مزید جاننا چاہ رہا ہے۔ پھر اس شخص نے مزید بتایا کہ میرا اس چیز کی طرف جانے کو بہت جی چاہ رہا تھا کہ میں اس کے قریب جا کے اس سے بات کروں، لیکن پھر میں وہاں سے ہٹ گیا۔ اینڈ دین اس موقع کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو کہا کہ تو نے بہتر کیا جو تو وہاں سے ہٹ گیا۔ 1815 میں فرانس میں ایک واقعہ پیش آیا۔ یہ واقعہ لیون کے چرچ کی لائبریری میں موجود ایک بک گرینڈین ایتھونیٹوریس یعنی گرجدار بادلوں اور اولوں کی کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ دنیا نام کے ایک گاؤں کے پہاڑوں کے اوپر سے ہمیں بادلوں میں سے چمکیلی چیزیں اترتی ہوئی دکھیں، اور گاؤں کے لوگوں نے انہیں پتھر مار مار کر بھگانے کی کوشش بھی کی۔ دین 1561 میں جرمنی کے ایک شہر نوئنبرگ میں رہنے والوں نے آسمان میں لڑتے ہوئے 2 الگ کلرز کے چمکیلے گولوں کو آپس میں لڑتے ہوئے دیکھا، اور لڑائی ختم ہو جانے کے بعد انہوں نے آسمان میں ایک باریک سی بلیک کلر کی ٹرائنگولر شیپ کا ایک آبجیکٹ کو ایسٹ سے ویسٹ کی جانب جاتے ہوئے دیکھا۔ دین 1566 میں سوئٹزرلینڈ کے ایک شہر بسل میں ہنڈریڈز آف پیپل نے آسمان میں چمکیلے گولوں کو آپس میں لڑتے ہوئے دیکھا۔